अस्सलाम वालेकुम। ये वाली वीडियो जो है वो एक किसी भी तरह के शख्स के लिए है जो कि नॉट नेसेसरली पेरेंट है, लेकिन बच्चा भी हो सकता है, टीनेजर हो सकता है, एडल्ट हो सकता है, यंग एडल्ट हो सकता है, लेकिन एनीबडी जो अपने आप को बेहतर करना चाहता है, एनीबडी जो अपने आप को ठीक करना चाहता है, अपने आप को इम्प्रूव करना चाहता है, अपने आप को फिक्स करना चाहता है, कहीं फंसा हुआ है जहाँ से अपने आप को अनस्टक करना चाहता है। क्योंकि अगेन जैसे मैं काफ़ी दफ़ा मेंशन करती हूँ, हम काउंसलिंग करते हैं, हमारे पास बेशुमार तरह के लोग आते हैं, क्लाइंट्स आते हैं जो किसी ना किसी अपनी ज़िंदगी के कोई भी टर्मोइल हुआ, कोई भी ट्रैजिक इवेंट हुआ, कोई मुश्किल आई और उसमें वो फंस जाते हैं, लेकिन उसके अंदर से फिर वो निकल नहीं पा रहे होते। तो वो किस तरीके से अपने आप को अनस्टक, जैसे मैंने कहा, कर सकते हैं और उससे सीख के अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हैं। आई होप ये हेल्प करेगी इंशाल्लाह उन लोगों को जो ये सोच लेके बैठे हैं, स्पेशली क्योंकि अब नया साल शुरू हुआ है। तो आपको पता है नए साल में अक्सर औक़ात लोग बाय द एंड ऑफ द लास्ट ईयर एक रेजोल्यूशंस बना रहे होते हैं कि जी न्यू मी, न्यू ईयर, न्यू मी, मैंने अपनी ज़िंदगी में ये तब्दीलियाँ लानी है इस साल में, अपने आप को इम्प्रूव करना है, अपने आप को चेंज करना है, मुझे पता है मेरे अंदर ये फ्लॉज हैं, मुझे पता है मेरे अंदर ये वीकनेसेस हैं और उन पर मैं काम करना चाहता हूँ या चाहती हूँ। तो वो किस तरीके से कर सकते हो? एक तो कोर एक बिलीफ है जो कि आई थिंक ठीक करना बहुत ज़रूरी है। कुरान की आयत अक्सर औक़ात लोग कोट करते हैं, हर मुश्किल के बाद आसानी है। और मुझे याद है जब मैं भी यूनिवर्सिटी में जाती थी तो ज़्यादातर जो लोग अल्लाह से दूर हो जाते हैं ना, या दीन से दूर हो जाते हैं, उनका बिलीफ शेक कर जाता है, उनका फेथ वो रहता नहीं है, वो लोग होते हैं जिनके साथ ज़िंदगी में कोई मुश्किल आई, कोई हादसा आया, किसी की डेथ हुई या कोई एक्सीडेंट हुआ या कोई बीमारी आई, कैन बी एनीथिंग, समथिंग ट्रॉमेटिक, बेसिकली अब्यूज़ के केस भी हो सकते हैं, और उसके बाद उनको उसके अंदर से वो निकल नहीं पाए, लेकिन उनको ये लगना शुरू हो गया कि हमारे साथ ज़्यादती हुई है, वी डिडंट डिज़र्व दिस, हमारे साथ बुरा हुआ है, और उसमें फिर वो दूरी आने लग जाती है अल्लाह से। स्पेशली क्योंकि जब आप अंडरस्टैंड नहीं करते कि एक जो मुश्किल आती है वो किस वजह से आ रही है, नॉट नेसेसरली कि आप बुरे हैं इसलिए आप पे मुश्किल आई जा रही है, क्योंकि हमारे पास नबियों की कहानियाँ हमारे सामने हैं, वो तो बेहतरीन लोग थे, लेकिन उसके बावजूद वो लोग जो हैं हमारे पास एग्जाम्पल्स के तौर पे प्रेजेंटेड हैं कि उनकी ज़िंदगियाँ कितनी मुश्किल थी, और वो तो हम उनके करीब भी नहीं आते, वो जो मुश्किलात उन्होंने देखी हैं, जिनमें से वो गुजरे हैं, और जैसे ट्रैजिक इवेंट्स उन्होंने फेस किए हैं, वॉर्स देखी हैं, डेथ्स देखी हैं, मतलब इट इज़ एस्टाउंडिंग कि उनका क्या फेथ का लेवल होगा। बंदा सोचता है कि हमारे साथ ज़रा सी मुश्किल आ जाती है तो हम कहते हैं ये क्या बात है, ऐसे क्यों हो रहा है अल्लाह ताला। तो मैं चाह रही हूँ कि उन लोगों के लिए जो कि फंसे हुए हैं किसी ना किसी वजह से, उनका एक बिलीफ बहुत ज़रूरी जो है क्लियर होने वाला, कि हम कुरान की आयत कोट करते हैं, हर मुश्किल के बाद आसानी है, और हम इंतज़ार में होते हैं मुश्किल के बाद, क्या मुश्किल तो आ गई, अब आसानी आएगी, तो हमारा जो बिलीफ है वो स्ट्रेंथन हो जाएगा जब आसानी आएगी। लेकिन हम एक दिन मैं बैठी हुई ऐसे ही सोच रही थी कि हमने दीन को ऐसे देखा है, आप लोग ने शायद कभी बुफे डिनर्स या मील्स देखी होंगी, जिसमें आप अपनी मर्जी से लेते हैं, प्लेट लेकर जाते हैं, अपनी मर्जी से डिशेस में से निकाल के देखते हैं कि आपने इसका थोड़ा सा हिस्सा लेना है, उसका थोड़ा सा एक पीस लेना है या एक स्पून लेना है, और इस तरीके से आप अपनी प्लेट बना के आ जाते हैं। लेकिन जो दीन की समझ है वो इससे काफ़ी फ़र्क है, और उसका जो दूसरा तरीका होता है खाने का, वो होता है अला कार्ट खाना। क्या होता है कि आप गए और आपने एक मील ऑर्डर किया, और उसमें से आपने जो लिया, उसमें जो भी उस मील का जो भी हिस्सा आता है, जो आप समझते एक प्लेटर है, उसमें सारे जो पार्ट्स हैं, नाउ यू हैव टू फिनिश देम एंड दैट्स योर मील। और वो जो आपके सारे पार्ट्स हैं ऑफ द मील, वो आप बेशक इफ़ यू हैव वेजिटेबल्स एंड मीट एंड ब्रेड फॉर इंस्टेंस, तो आपकी मर्जी है, आपने पहले वेजिटेबल खानी है या आपने मीट खाना है या आपने ब्रेड पहले लेनी है, बट यू हैव टू फिनिश द इंटायर प्लेट। तो दीन को भी हमें इस तरीके से देखना चाहिए था। ओके, आपको पता है एक सच है, अक्सर का लोग सबसे पहले समझते हैं कि दीन जब उन्होंने समझना शुरू किया, सबसे पहले दुपट्टा लेना शुरू कर देते हैं, सर कवर करते हैं, दाढ़ी रखते हैं आदमी, लेकिन वो कुछ लोगों के लिए बाद में भी आ सकते हैं। तो वो हो सकता है कि सबसे पहले कुछ और अपनाना शुरू करें दीन का हिस्सा, लेकिन वो पूरा जो है वो दीन का ही पार्ट है। और इसी तरीके से यहाँ जो बात जो हो रही है कि मुश्किल के बाद आसानी है, वो दीन का पार्ट है डेफिनेटली, लेकिन साथ ये भी है कि आपने मुश्किल से सीखना है, क्योंकि अल्लाह ताला आप पर जो डालते हैं वो आपको सिखाने के लिए, इम्प्रूव करने के लिए, आपको बेहतर करने के लिए डालते हैं। हम वो गलतियों से सीखते नहीं हैं। ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए, आपको पता है कितना मशहूर इकबाल का कोट है,
وہ اسی وجہ سے بتایا گیا ہے کہ ہم اس سے سیکھیں ہمارے پہ جو مشکل آتی ہے تاکہ ہم آسانی کی طرف جا سکیں. ہم آسانی کا انتظار کرتے رہتے اور آخر میں کہتے ہیں بس ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ تو ہمیں پیار ہی نہیں کرتے نا, تو بس ٹھیک ہے ہم بھی اس چیز پہ بلیف نہیں رکھتے یا فیتھ نہیں رکھتے. اگر ایک چیز غلط ہمیں خدا نخواستہ لگا کہ ہے تو پھر باقی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے, تو اس طریقے سے وہ دور ہو جاتے ہیں. لیکن اگر آپ ایک تو یہ کور بلیف آپ کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. دوسرا, اگر آپ اپنے آپ کو انسٹرک کرنا چاہتے ہیں, آپ اپنے آپ کو امپروو کرنا چاہتے ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنی زندگی کی مشکل سے سیکھیں اور بہتر ہوں, جہاں آپ ابھی پھنسے ہوئے ہیں اگر آپ کو نظر آ گیا ہے کہ پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں, آپ کہتے ہیں کہ میں نے تو زندگی میں بڑی غلطیاں کی ہیں, میں نے یہ غلطی کی, یہ برا ڈیسیجن لیا, ایسے کیا, میں کیسا شخص بن گیا ہوں, اینڈ یو ڈو ناٹ وانٹ ٹو ایکسیپٹ دا پرسن دیٹ یو بیکم, دین یو نیڈ ٹو ٹریس بیک کہ ویئر ڈڈ اٹ اسٹارٹ فرام, یہ کہاں سے شروع ہوئی کہانی. آپ کا جو ڈاؤن فال تھا, آپ کا جو مورل ڈیگریڈیشن آئی, آپ کے اندر ایک دین سے دوری آئی, آپ کے اپنے آپ سے دوری آئی, وہ کہاں سے شروع ہوا تھا. وین یو ٹریس بیک, اور آپ دیکھتے ہیں کہ یہ 5 سال پہلے شروع ہوا یا 3 سال پہلے شروع ہوا, اور آپ اس کے سراؤنڈنگ ایونٹس دیکھتے ہیں, دیٹ از واٹ یو نیڈ ٹو فکس. کہ اس وقت کیا میرے ساتھ کسی نے زیادتی کی, میں نے اس کو معاف نہیں کیا. آپ اس سے بات کر سکتے ہیں, تم نے میرے ساتھ ایسے کیوں کیا تھا, اور آپ اس کو معاف کریں. بے شک کہ وہ آگے سے اپنی غلطی مانے بھی نہ, لیکن آپ اپنی بہتری کے لیے معاف کریں. جیسے کہتے ہیں غصہ حرام اس لیے کیونکہ وہ ہمارے لیے زیادہ نقصان دہ, نہ کہ کسی اور کے لیے, نہ کہ اس شخص کے لیے جس پہ ہم غصہ کر رہے ہیں, ہمارے لیے زیادہ نقصان دہ, اس لیے تو حرام ہے. تو ایسی ہی اگر ہمارے دلوں میں اگر گرج ہے, کوئی ریزنٹمنٹ ہے جس کی وجہ سے ہم کہیں پھنس گئے, تو اس کو ریشنلائز کرنا, ادھر سے اپنے آپ کو نکالنا, اس کو دیکھنا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پہ یہ کیوں ڈالا تھا, ہمیں کیا سکھانے کے لیے ڈالا تھا. وہاں سے آپ کو نظر آئے گا کہ آپ دوبارہ سے جب پیچھے جائیں گے اور اپنا راستہ کلیئر آؤٹ کرنا شروع کریں گے, تو آپ وہاں پہنچیں گے جہاں آپ کو پہنچنا چاہیے تھا ان دا فرسٹ پلیس. تو آئی ہوپ یہ چھوٹی سی ٹپ ہے, کیونکہ ویڈیو میں چاہتی ہوں کہ چھوٹی رہے, زیادہ لوگ اس کا بینیفٹ اٹھا سکیں, اور زیادہ لوگ جو ہیں اس پہ عمل کر سکیں. کہ میں زیادہ چیزیں بتاؤں گی تو obviously آپ لوگوں کے لیے اتنا ہی مشکل ہو جائے گا اس پہ عمل کرنا. اگر پہلی چیز ہم کر سکتے ہیں اپنا بلیف ٹھیک کر لیں, یا تو اگر ہمارے پہ آئی ہے مشکل ہماری اپنی غلطی کی وجہ سے آئی ہے, تو ہم تاکہ اس کو ٹھیک کریں, اس کو فکس کریں, اس کو کریکٹ کریں اور امپروو ہو کے نکلیں. یا دوسری چیز ہو سکتی ہے کہ ہمیں ایز اے ٹیسٹ آئی ہے ہمارے رینکس بڑھانے کے لیے. تو یہ 2 وجوہات ہو سکتی ہیں جس کی بیسس پہ آپ پہ مشکل آ رہی ہے, یہاں جو مشکل آئی اس مشکل کی وجہ سے ہم سٹک ہوئے لائف میں, اس کو ہم نے ٹھیک سے سیکھا نہیں, بہتر نہیں ہوئے, اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کیا, اور وہاں سے ہماری زندگی جو ہے وہ ڈی ٹریک ہونا شروع ہو جاتی ہے, اور ہم وہاں پہنچتے ہیں جہاں بھی ہم پہنچے ہوئے ہیں. اکثر اوقات میرے سے بچے پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم بہت نیگیٹو ہیں, ہم پیسمسٹک ہیں, ہمارے اندر ہوپ نہیں ہے, فیتھ نہیں ہے, ہم بہت زیادہ اندر سے خالی سے ہیں, تو کیا کیا جائے, ہمیں کیا کرنا چاہیے ٹو امپروو آور سیلز ایموشنلی, ہمیں اپنے آپ کو ہیل کیسے کرنا چاہیے, ایموشنلی اپنے آپ کو امپروو کیسے کرنا چاہیے. وی آر ناٹ ہیپی ود ہو وی آر, تو ہم کیسے ہیپی ہو سکتے ہیں. تو آپ ہیپی کیسے ہو سکتے ہیں اگر آپ نے اتنا بیگیج اٹھایا ہوا ہے اپنے پاسٹ کا, اتنا زیادہ اپنے نیگیٹو ایکسپیرینسز یا نیگیٹو چیزوں جو لوگوں نے آپ کے ساتھ کیا ہے اس کی مومنٹس اور میموریز جو ہیں وہ اپنے ساتھ گھسیٹ کے آپ لے کر چلے جا رہے ہیں, ان کو آپ لیٹ گو نہیں کر پا رہے. تو جب تک وہ آپ لیٹ گو نہیں کریں گے, اور کیسے لیٹ گو کریں گے کہ اچھا یہ مشکل آئی ہے, یہ مشکل شخص میری زندگی میں آیا ہے, یہ مشکل وقت میری زندگی میں آیا, ٹو گیو می سم تھنگ, ٹو پش می ٹو ڈفرنٹ ڈگری آف لرننگ آف گروتھ. اور وہ جب آپ سیکھتے ہیں تو وہاں سے پھر آپ اوپر چلتے ہیں, نہ کہ آپ نیچے گرنا شروع ہو جائیں. تو آئی ہوپ انشاءاللہ یہ بہت زیادہ لوگوں کو ہیلپ کرے گا. لائک آئی سیڈ ایک چھوٹا سا ٹپ ہے, لیکن اگر آپ اس پہ کام کرنا شروع کریں گے, یو وڈ ایکچولی بی سرپرائزڈ کہ آپ کے اندر کتنا کچھ ہے جس کی وجہ سے آپ کتنی جگہوں پہ سٹک ہیں, اور کتنا کچھ ہے جو انآنسرڈ ہے, اور کتنا کچھ ہے جو کہ جس کو بیٹھ کے آپ کو اپنے آپ سے بات کرنی چاہیے اور کریکٹ کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ ہم بہتر انسان بن سکیں اور ہر روز بہتر انسان بن سکیں, جیسے ایک مومن کو ہونا چاہیے انشاءاللہ. تھینک یو.